अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। दुनिया में जो भी वाकयात वकू पजीर हो रहे हैं, कई लोग से ये सवाल करते हैं कि फलां वाक़े का इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम के ज़हूर से, एंड टाइम से, आर्मागेडन से क्या ताल्लुक है। तो ये तो वाकया बिल्कुल इरेलीवेंट लगता है। रशिया यूक्रेन वॉर है, पाकिस्तान में रिजीम चेंज है, और सोवियत यूनियन की पॉलिसी जो साबिक में रही हैं उससे मुतालिक बात करें। जो कोल्ड वॉर हुई उसका क्या ताल्लुक है। यानी तरह तरह के इवेंट्स जो हैं बड़े छोटे, उन्हें कहा जाता है कि ये तो बिल्कुल अलग से हैं, इनके अलग डायनेमिक्स हैं, अलग रीजंस हैं। हर वाक्य के पीछे एक आपको लॉजिकल, पॉलिटिकल स्ट्रगल, जिद्दोजहद, कॉन्फ्लिक्ट, लड़ाई झगड़ा और एक रीजन नजर आएगी। तो फिर ये कैसे आप उसे एंड टाइम से जबरदस्ती जोड़ देते हैं। देखिए बात ये है, जो ग्लोबल चेस बोर्ड है, जिन लोगों ने इंटरनेशनल फ्री मेसरी के मंसूबों को पढ़ा है और जो ग्रेटर इसराइल का मंसूबा है उसके बारे में जानते हैं, और जो उन्होंने, मैंने किताब अक्सर मैं शेयर करता हूँ, वो यहाँ पर मैं दोबारा आपको इसकी तस्वीर शेयर कर रहा हूँ। इसका नाम है द जूइश प्रोटोकॉल्स। ये वो है जिसका उर्दू तर्जुमा मौजूद है। ये पीडीएफ फॉर्म में मैंने दी हुई है, अगर आप चाहें तो मैं इसे लिंक इसका दे सकता हूँ, आप लोग उससे पढ़ सकते हैं। इसमें तमाम मंसूबे लिखे हुए हैं कि इवन कोविड-19 जैसे जो बीमारियां हैं, पेंडेमिक है ग्लोबल, उसके नाम पर जो फ्रॉड किया जाएगा वो सारी डिटेल्स लिखी हुई हैं, एक एक चीज कैलकुलेटेड है। और एक राइटर लिखता है कि समंदर में अगर मछलियां भी लड़ रही हैं तो यकीन एक कामिल रखिए कि वो भी एक साजिश है, सहूनी साजिश। तो दुनिया में जो छोटे वाकयात हैं वो बड़े वाकये की तरफ लीड करते हैं। और ये जो दुनिया में कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, जिस तरह आपको एक मिसाल दूं, बज़ाहिर फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, सेकंड वर्ल्ड वॉर का आपस में कोई ताल्लुक नहीं लगता। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर किस लिए, थर्ड वर्ल्ड वॉर जो होगी उसका कोई ताल्लुक नहीं। जो रशिया यूक्रेन कॉन्फ्लिक्ट है वो कहा जाता है कि तो ये जी वहाँ ये कॉकेसस रीजन में अब रूस की पावर स्ट्रगल का मामला है, और यूरोप से उसकी एक लड़ाई है, और वो प्रो अमेरिका है यूक्रेन, तो इसीलिए लड़ाई हो रही है। लेकिन ये सारे वाकयात जो रीजन भी उनकी क्रिएट की जाती है, रीजन क्रिएट की जाती है, इसका मकसद ये होता है कि हर चीज नेचुरल लगे कि ये एक इर्तकाई प्रोसेस से हो रही है। और हालांकि वो उन सब के पीछे एक ही सिस्टम होता है, एक ही माइंड होता है, एक ही डोरियां हिलाने वाला होता है, और ग्लोबल इवेंट्स जो है पहले से प्लान्ड होते हैं। अगर आपने इल्यूमिनाती कार्ड गेम अगर नहीं खेली या नहीं देखी, वो कार्ड गेम के अंदर एक एक वाक्य लिखा है। वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के बारे में जो कार्टून्स आते थे, सिम्पसन्स, जो बड़ी कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज बनते हैं, मैं उस पर बात ही नहीं करना चाहता, इतना पिटाया गया इन कार्टून्स को, इस पर टॉपिक्स को, इतनी वीडियोस बनी है। लेकिन मैं बता दूं, थोड़ा सा जिक्र करता चलूं, सिम्पसन्स कार्टून के अंदर वर्ल्ड ट्रेड सेंटर को 50 बार गिराया गया, ठीक है, 94 से 93 से लेकर आता कई बार ये गिराया गया। इसके अलावा और जो वाकयात हैं, पेंडेमिक का जिक्र किया गया, आईफोन के बारे में बताया गया जब आईफोन नहीं आया था। इसके अलावा एंड्रॉइड फोन का जिक्र उन्होंने 96 95 में कर दिया गया, ठीक है। स्टेल्थ तैयार हो गया, एक एक वाकया, जो तफसीलात दुनिया में हम छोटी छोटी डिटेल्स देख रहे हैं, हर एक चीज का पहले से उन्होंने प्लान किया हुआ है। इसका एक सबूत यह है कि डोनाल्ड ट्रंप नामी एक नौजवान का 1980 में इंटरव्यू किया जाता है CNN पर, और उससे पूछा जाता है कि इफ यू बिकम द यूएस प्रेसिडेंट, आप अमेरिकी सदर बनेंगे तो क्या करेंगे। वो बता रहे मैं ये करूंगा, ये करूंगा, ये करूंगा, ठीक है। फिर मेलानिया ट्रंप, उस खातून को एक बाकायदा ड्रामे के अंदर, एक गाने के अंदर दिखाया गया कि वो फर्स्ट लेडी बनकर प्रोटोकॉल ले रही है। ये 10-15 साल पहले फिल्माया गया था ड्रामा, और ये म्यूजिक सॉन्ग भी। तो मुझे बताएंगे ये सब कुछ प्लान नहीं है तो क्या है। एक एक चीज कैलकुलेटेड है, एक एक चीज उनके प्लान के मुताबिक हो रही है। स्क्रिप्ट उन्हीं का है, स्टेज बिल्कुल तैयार है। हमें नॉर्मल इवेंट लगते हैं, वो इस तरीके से प्लान किए गए हैं कि हमें लगता है कि ये आम इवेंट है, और इसका कोई बाकायदा प्लानर नहीं है, और उसका बड़े ग्लोबल इवेंट से कोई ताल्लुक नहीं है, ठीक है। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, सेकंड वर्ल्ड वॉर जो है आपस में रिलेट नहीं करती, लेकिन इनका ताल्लुक फर्स्ट वर्ल्ड वॉर का मकसद ऑटोमन एम्पायर का खात्मा था। सेकेंड वर्ल्ड वॉर का मकसद ये था कि ऑटोमन एम्पायर खत्म हो गई है, अब एक सहूनी रियासत तश्कील दी जाए, और यूरोप के हाथ से कमान लेकर अब नई सुपर पावर बनाई जाए, अमेरिका। अब थर्ड वर्ल्ड वॉर जो लड़ी जाएगी, और जो अभी उससे पहले जो इवेंट्स हो रहे हैं, उनका मकसद ये है कि अब ग्रेटर इसराइल बनाया जाए, अमेरिका को रिप्लेस किया जाए, और दुनिया में 2-3 कुव्वतें हो आलमी, उनमें चाइना हो, रशिया हो, और तीसरी बड़ी कुव्वत जो मिडल ईस्ट में और वेस्ट में कलीदी किरदार अदा करे वो इसराइल हो, एक अजीम सहूनी रियासत। उस प्लान पर अमल कर रहे हैं। तो एक चीज कैलकुलेटेड है। हर वाकया जो है एक बड़े वाकये की तरफ हमें लेकर जा रहा है, गैर महसूस अंदाज से, स्लो, जिस तरह एक चेस बोर्ड पर कोई मोहरे चलता है, बिल्कुल उसी तरह से मोहरे चले जा रहे हैं। वर्ल्ड लीडर्स वर्ल्ड पपेट्स से ज्यादा अहमियत नहीं रखते, हत्ता के इनकलाबी भी और गैर इनकलाबी दोनों साइड्स इनकी अपनी होती है, उन्हीं की चुनी होती है। रिपब्लिकन्स भी इन्हीं की पार्टी है और डेमोक्रेट्स भी इन्हीं की पार्टी है। यानी बोथ साइड्स ऑफ वॉर आर बीइंग चोजन बाय
द सेम लॉबी, ये वही लॉबी है जो नेपोलियन 1815 में वाटरलू में अपनी फैसला कुन बका की जंग लड़ रहा था। पूरे यूरोप एक तरफ था और ड्यूक ऑफ वेलिंगटन की क़यादत में, जबकि नेपोलियन अकेला था। नेपोलियन बोनापार्ट को भी एक फैमिली थी जो फंड कर रही थी, कर्जा दिया हुआ था जंग के लिए, और वही फैमिली जो थी ड्यूक ऑफ वेलिंगटन और पूरी इत्तेहादी यूरोपियन फोर्सेस को भी फंड कर रही थी। इसका मतलब यह है कि दोनों साइडों, बोथ साइड्स ऑफ वॉर्स को एक ही खानदान रोथचाइल्ड्स फंड कर रहा था। यानी वो लोग हैं जो विकेट के दोनों तरफ खेलते हैं, दोनों तरफ के खिलाड़ी इनके अपने हैं, प्यादे इनके अपने हैं, गेम इनकी अपनी है, मोहरे इनके अपने हैं। ये क्यों है कि क्यों मोहरे चल रहे हैं, क्यों गेम खेल रहे हैं, कोई मकसद तो होगा। वो मकसद वही है जो सदियों से तय है, जिस प्लान की तरफ उन्होंने लेकर जाना है वो है न्यू वर्ल्ड ऑर्डर, और उसके लिए सारा कुछ किया जा रहा है। और उसी के लिए एजेंडा 2030 दिया गया यूएनओ का। यूएनओ को कहते हैं कि ग्लोबल गवर्नमेंट है, और कि इसकी एक ऐसी रॉ फॉर्म है कि अगर कोई आलमी इंटरनेशनल क्राइसिस होता है तो इसे अचानक यूएनओ को बदल दिया जाएगा एक वर्ल्ड गवर्नमेंट। यूएनओ सेक्रेटरी जनरल वर्ल्ड लीडर बन जाएगा, फिर वर्ल्ड लीडर कोई और शख्स होगा, मे बी उनका मसीहा हो। तो इसी तरह एक और है कि एलियन अटैक की बात हो रही है। एलियन अटैक को लोग मजाक समझते हैं, मिथ समझते हैं, लेकिन वो सीरियसली प्लान कर रहे हैं। जिस तरह से वेस्टर्न मीडिया आजकल प्रोजेक्ट कर रहा है, यूएफओस की बात कर रहा है, हालांकि यूएफओ एक फ्रॉड है, इसकी कोई हकीकत नहीं, मैं कभी वीडियोस में वाजे करूंगा। तो यूएफओस की बात इसलिए की जा रही है ताकि एलियंस को प्रूव किया जा सके। कोई बड़ा अटैक किया जाता है, ग्लोबल क्राइसिस क्रिएट करके, इमरजेंसी करके, इख्तियारात मजीद रियासतों से अपने हाथ में लिए जा सकते हैं कि जी रियासतों का अब काम नहीं है, ग्लोबल गवर्नमेंट की जरूरत है जो निजाम चलाए। इस तरह पूरी दुनिया को कंट्रोल कर लिया जाएगा बेक जुम्बिश कलम। ये सारे वाकयात, सारे मामला एक ही सिमत जा रहे हैं, इन्हें प्लान करने वाला भी एक ही बंदा है। इस तरह दुनिया भर के कॉमरेड्स फ्रेंच रेवोल्यूशन को बहुत बड़ा इनकलाबी और प्रोलतारी वाकया समझते हैं कि जी मजदूरों ने आवाज उठाई, और जिस तरह वहां की बोर्जवा को फ्रांस की जो एलिट क्लास है उसे उठाकर पटक दिया, और मजदूरों ने सरमाएदारों के हाथ कलम कर दिए, ग्लोटन्स में सर दे दिए, पूरा एक इनकलाब आ गया। पूरा वेस्टर्न और ईस्टर्न यूरोप जो है चेंज होकर रह गया, और अगले आने वाली 1.5 सदियों तक उसके इम्पैक्ट्स जारी रहे। और इनकलाब रूस और इनकलाब चीन भी उसी का पेश खैमा, उसी की एक कड़ी थे। तो बात यह है कि ये फ्रेंच रेवोल्यूशन भी प्लान्ड था और इसका भी एक मकसद था, और वहां पर लादीनियत को, एथिज्म को, सेकुलरिज्म को फरोग देना, और वहां के रिवायती चर्च की मोनोपोली और सुपरमेसी को तोड़ना, और वहां पर नई जोग्राफियाई हदबंदियां करना था। और इसके पीछे भी वही कुव्वत थी जो दीगर इनकलाबात के पीछे। और फ्रेंच रेवोल्यूशन से लेकर अब तक ये जो अरब स्प्रिंग है, जहां अरब मुल्कों में इनकलाब आया, अल्जेरिया से लेकर मिस्र से लेकर दीगर अरब मुल्कों में, ये सब का सब एक ही सिलसिले की कड़ी है, इसका मास्टरमाइंड एक ही है। और ये छोटे छोटे वाकयात लीड करें बड़े वाकये, जिस तरह छोटी छोटी नदियां मिलकर एक बड़ा दरिया बनता है और फिर समंदर में जा गिरता है, और बड़े, या फिर किसी तूफान या सैलाब का पेश खैमा होता है, बिल्कुल उसी तरह छोटी छोटी नदियां हैं। रशिया यूक्रेन वॉर हो, इंडो पाक वॉर हो, ईरान इसराइल कॉन्फ्लिक्ट हो, रोवांडा का मसला हो, अफ्रीका के मसाइल हो, जितने लीडर्स हैं दुनिया में, और यकीन कीजिए जितने इनकलाबी लीडर्स हैं बशमूल पाकिस्तान, शक कीजिए कि वो भी इसी सिस्टम का मोहरा है, क्योंकि उन्होंने फ्री मिस्त्री का एक तरीकाकार है, एक प्रोटोकॉल है कि वो जंग की दोनों साइडों को अपने साथ रखते हैं। वो कहते हैं कि मजलूम भी हमारा होगा, जालिम भी हमारा होगा, यानी जालिम जो शख्स है, टायरेंट है, वो भी उन्हीं का नुमाइंदा होता है, और उससे बचाने के लिए जो मसीहा आता है वो भी उन्हीं का नुमाइंदा होता है, पहले से उसे प्लांट किया जाता है। जिस तरह पाकिस्तान में सियासी जमातें हैं, सब एक ही सिलसिले की कड़ी हैं सिवाय एक दो के, और जो रियल लीडर्स हैं उन्हें पाबंद सलासिल कर दिया जाता है। और इसी तरीके से और मामला दुनिया में अगर आप देख लें, जितने भी जंगें हुई हैं, फसादात हुए हैं, कहीं भी जो मुआशी बहरान होता है वो पहले से प्लान्ड होता है। जिस तरीके से अमेरिका में मॉर्टगेज क्राइसिस 2009-10 में आया था, वो सारे का सारा प्लान था। उसका मकसद भी अमेरिका में मुआशी मफादात को एक खास सिमत में मोड़ देना था। जिस तरह अमेरिका में 14 बैंक्स हैं वेस्ट के जो पूरी दुनिया की इकोनॉमी को कंट्रोल करते हैं, यूएस फेडरल रिजर्व जो है, ये जो है सारे के सारा आपका जो रेवेन्यू सिस्टम है ये लोग कंट्रोल करते हैं। पूरी दुनिया की पूरा मीडिया है जिसमें सोशल मीडिया भी शामिल है, ये 5 लोग कंट्रोल करते हैं। सब के सब ज़ायनिस्ट्स हैं और इनमें से 3 यूएस बेस्ड हैं। तो ये वो लोग हैं जो पूरी दुनिया के मीडिया कंट्रोल करते हैं। इसीलिए आप देख लें कि टिकटॉक जो कि एक आज़ाद ऐप समझी जाती है, लेकिन उस पर आप किसी एक मखसूस मुल्क के खिलाफ कंटेंट डालकर देखें, आपके अकाउंट को फ्लैग कर दिया जाएगा, वीडियो को फ्लैग कर दिया जाएगा, वार्निंग आ जाएगी, कम्युनिटी गाइडलाइन स्ट्राइक आएगी। मैं 20 वीडियो मैं ही उड़वा चुका हूँ। तो ये सब कुछ ये सारा कुछ मास्टरमाइंड एक ही है।
یہی وجہ ہے کہ دنیا اب تک انہی کی مرضی کے مطابق چلتی چلی جا رہی ہے. خدا صرف دور بیٹھا ہے اور مناسب وقت کا ویٹ کر رہا ہے. امام مہدی علیہ السلام کا ظہور اسی لیے ہوگا کہ ان کے اس سازش کو بریک لگائی جا سکے اور ختم کیا جا سکے. تو اسی سال امام مہدی کا مقابلہ کرنے کے لیے یہ صدیوں کی پلاننگ ہے, کئی ملینیمز کی پلاننگ ہے جو جاری ہے, اور اس کے لیے وہ ایک ایک سٹیپ کیلکولیٹ کر کے چل رہے ہیں. اور وہ دیکھیں, ایک شخص کے پاس 100 سال کا تجربہ ہو, وہ کتنا تجربہ کار شمار ہوتا ہے. اور وہ ایک شخص ایسا ہے جو ہزاروں سال سے ہیومن سائیکالوجی کا, نفسیات انسانی کا تجربہ رکھتا ہے. ہزاروں سال کا ایکسپیرینس ہے, وہ انسان کی رگ رگ کو اور اس کے اندر موجود ایک ایک جو سیل ہے اسے جانتا ہے. اور وہ ہے ابلیس, جو سیٹن ہے, وہ جانتا ہے, وہ ہمیں مینیپولیٹ کرنا جانتا ہے, اسے پتا ہے کس کے ساتھ کہاں کھیلنا ہے. وہ آپ کے مائنڈ سے کے سارا ڈیٹا نکال رہے ہیں. اس کا ثبوت یہ ہے کہ آپ اپنے موبائل کے سامنے بیٹھ کر کچھ سوچئے, صرف سوچئے, 10-15 منٹ میں اسی سے ریلیٹڈ ایڈز, اسی سے ریلیٹڈ ویڈیوز اور کنٹینٹ آنا شروع ہو جائے گا. آپ کی مائنڈ ریڈنگ بھی یہ ایپس اور یہ موبائل کر رہا ہے. اور میں آپ کو ایک ویڈیو میں بتاؤں گا کہ جو بلیک مرر ہے, بلیک مرر میجک کے لیے یوز ہوتا ہے, اور بلیک مرر آپ کے موبائل میں پلان کر کے ایک شخصیت نے رکھوایا تھا موبائلز میں, اینڈرائڈز میں, آئی او ایس میں, تاکہ اس کا ٹیکنالوجی کا تعلق بھی میجک سے ہے. اور یہ بلیک میجک اور یہ قبالہ میجک سے جڑی ہوئی ہے. دوست یہ سوال اکثر کرتے ہیں کہ یار آپ ہر وقت اینڈ ٹائمز کی بات کرتے ہیں, اینڈ ٹائمز کا کیا تعلق ہے ان واقعات سے؟ آپ روٹین کی کرنٹ افیئرز کی بات کریں. میں نے کہا بات سنیں, چھوٹے ایونٹس, چھوٹی ندیوں پر بات کر کے بڑے دریا جس میں جا کر ان ندیوں نے ملنا ہے اسے اگنور کر دیا جائے, یہ کیسی انصاف کی بات ہوگی؟ یعنی اگر ہم سچ کی بات, جو اصل, جو اینڈ میں سارا کنکلوژن تمام عالمی واقعات, چھوٹے چھوٹے بڑے واقعات, جنگوں کا, سیاست کا, ڈپلومیسی کا, کانفلکٹ کا, معیشت, تجارت, ثقافت کے, اے آئی کے, روبوٹس کے, سائنسی ٹیکنالوجی اور ایڈوانسمنٹ کے فیصلوں کا جو حتمی نتیجہ برآمد ہونا ہے, وہ اینڈ ٹائمز میں ایک بڑی جنگ ہے, بڑی لڑائی ہے. اور جس مقصد سے, جس مقابلے کی تیاری وہ لوگ کر رہے ہیں, اس پر ہم بات نہ کریں, ہم ان چھوٹے چھوٹے واقعات پر بات کر لیں. یہ ہزاروں کنٹینٹ کریٹرز جو ہیں, نیوز اینکرز اور یوٹیوبرز, یہ بات کر رہے ہیں. میں وہ بات کر رہا ہوں جو ان تمام واقعات کا کنکلوژن ہوگا. ہمارے جو چینل کا مقصد بھی یہی ہے کہ آگاہی, کہ ہم وہ بات کریں کہ جس سے ہمیں پتہ چلے کہ اینڈ ریزلٹ, اینڈ ٹارگٹ ان کا کیا ہے. یعنی باطل کے تیروں کا رخ کس طرف ہے؟ رخ ایک شخص کی طرف ہے, ایک شخص, اس کا نام ہے امام مہدی علیہ السلام. ان کی طرف وہ رخ ہے, تیروں کا رخ ہے. تمام پلاننگ, تمام سازش عیسیٰ ابن مریم, امام مہدی کے خلاف ہو رہی ہے. اس اینڈ ٹائم میں ایک بڑی جنگ خدا سے لڑنے کی تیاری ہو رہی ہے. اور کس قدر بیوقوف اور عاقبت اندیش ہیں یہ لوگ کہ اسی کی بنائی ہوئی مخلوقات سے, اسی کی بنائی ہوئی تمام موجودات سے ملا کر, ٹیکنالوجی بنا کر, جو ٹیکنالوجی بھی خدا نے کریٹ کی, اسی کے خلاف لڑنا چاہ رہے ہیں, اسی کو ہرانا چاہ رہے ہیں, جو کہ ممکن نہیں ہے, کیونکہ خدا کو تو ہرایا نہیں جا سکتا. جس نے سب کچھ بنایا وہ اپنے خلاف استعمال ہونے دے گا؟ کبھی بھی نہیں. وقتی اس نے چھوٹ دی ہوئی ہے, اور اس چیز کو سمجھ رہے ہیں کہ وقتی کامیابیوں کو, وقتی شکست, وقتی ظلم, ناانصافی کو, کہ یہ وہ کامیاب ہو رہے ہیں. حالانکہ یہ عارضی ہے, اور قرآن میں بھی یہ بتایا گیا ہے کہ یہ عارضی, یہ خوشی ہے, عارضی ان کی کامیابی ہے, ان قریب انہیں مزہ چکھایا جائے گا. تو وہی بات ہے کہ دنیا میں جو ایونٹس ہیں, گلوبل ایونٹس, انہیں اینالائز کریں اس کانٹیکسٹ میں, اس تناظر میں, کہ بڑے ایونٹ کو انہوں نے جا کر کریٹ کرنا ہے. جب تک وہ بڑا ایونٹ, وہ اصل مقصد ان کا مد نظر نہیں ہوگا, آپ کو ان واقعات کی وجہ سمجھ نہیں آئے گی. مثلا رشیا یوکرین ایشو پر بات کر لیں, میں آپ کو بتا دیتا ہوں وہ کیا ہے. رشیا یوکرین میں جو کچھ ہو رہا ہے, رشیا یوکرین کا مقصد وہ صف بندی ہے جس کے ذریعے سے ویسٹرن اور ایسٹرن یورپ میں بڑی جنگ کا آغاز کیا جائے گا, وہاں کی تہذیب کو تباہ کیا جائے گا. روس جو ہے دنیا میں ایک بڑی مہاذرائی کو ہوا دے گا, اور اس کے ساتھ ساتھ یوکرین کی جنگ جو ہے وہ بھی اسی طرف جائے گی, اور تمام واقعات اس طرف لیڈ کریں گے. اور جو جدید ماڈرن ٹیکنالوجی ہے وہ انسانیت کے خلاف استعمال ہوگی. دیکھیں, انسانیت ایک ٹارگٹ ہے. انسان کو کسی بھی ملک میں ٹارگٹ کیا جائے, کسی قوم, مذہب, زبان یا تہذیب کا انسان ہو, ہے تو بنی آدم. بنی آدم جو ہے وہ ابلیس کی دشمن ہے. تو ابلیس ہر بنی آدم کو ٹارگٹ کرے گا. ڈی پاپولیشن ان کا ایجنڈا ہے, آبادی کو کم کرنا, آبادی کا سکڑاؤ. یعنی گلوبل پاپولیشن 7-8 ارب سے سکیڑ کر جنگوں کے ذریعے, پینڈیمک کے ذریعے تقریباً وہ لے آئیں گے 50 کروڑ تک. وہ کنٹرولیبل ہوگی, کنٹرول ہوگی, انہیں سلیوز بنایا جائے گا, روبوٹس کا, اے آئی کا غلام بنایا جائے گا. وہ تابع ہوں گے, حاکم نہیں ہوں گے, فرما بردار ہوں گے, فرما روا نہیں ہوں گے. تو یہ ان کی ٹیکنالوجی, یہ مقصد, یہ اینڈ گول ہے. تو اس کے لیے وہ کام کر رہے ہیں. اور اگر ہم اسے کہیں کہ نہیں جی, یہ تو جی گلوبل ایونٹس ویسے ہی ہو رہے ہیں اور یہ پلاننگ ہے, یہ سازش ہے. دیکھیں, ابلیس کی سب سے بڑی سازش اور سب سے بڑی ظاہراً کامیابی یہ ہے کہ وہ خود سامنے نہیں آ رہا. اگر وہ اپنے آپ کو ظاہر کر دے کہ میں
وہ فرشتہ ہوں جس نے نافرمانی اور بغاوت کی تھی، میں وہ ابلیس ہوں، تو پھر خدا کو بھی ماننا پڑے گا۔ ایتھیسٹ کا ایتھیزم بھی بلا جواز ہو جائے گا۔ وہ کہیں گے کہ جب ابلیس ہے تو خدا بھی ہے۔ کسی کا ابلیس مخالفت کر رہا ہے تو مخالفت جس کی جا رہی ہے وہ بھی ہے۔ تو وہ ساری سازش ہے، اس نے خود کو چھپایا ہوا ہے کہ نہ وہ خود نظر آئے گا، نہ خدا کی موجودگی کا جواز پیدا ہوگا۔ تو اس لیے وہ اپنے مہرے چلتا ہے۔ انسان اور جنات، ٹیکنالوجی اور مشینز اور روبوٹس اور اے آئی اس کے ہتھیار ہیں، پیادے ہیں، انہیں وہ استعمال کر رہا ہے، جنگوں میں یوز کر رہا ہے، ہماری سوشل میڈیا ایپس کے ذریعے ہماری سرویلنس کر رہا ہے، ہماری جاسوسی کر رہا ہے، ہمارے دماغ کو پڑھ رہا ہے، ہمارے ٹرینڈز کو دیکھ رہا ہے، ہماری سوسائٹی کو چینج کر رہا ہے۔ آپ دیکھ لیں کہ سوشل میڈیا کی بنیاد پر ہی خاندانوں کے، رشتوں کے، تعلقات کے، جھگڑوں کے، ریاست کے فیصلے ہو رہے ہیں۔ فیس بک نے الجیریا میں اور مصر میں انقلاب برپا کیا۔ سیسی کی گورنمنٹ ڈکٹیٹرشپ کیسے قائم ہوئی؟ فیس بک پر ہونے والے ایک طوفان اٹھ کھڑا ہوا، اس سے ریولوشن آ گئی۔ اسی لیے دیکھیں، وہ کہتے ہیں نا کہ نیپولین نے کہا تھا کہ میں ایک اخبار سے 100 سنگینوں سے زیادہ ڈرتا ہوں۔ تو انہوں نے میڈیا کو کنٹرول کیا ہوا ہے، معیشت کو کنٹرول کیا ہے۔ آئی ایم ایف، ورلڈ بینک کے ذریعے ہر ملک جس میں تھوڑا سی رمق ہے اسے دبا دیا گیا ہے۔ اور اس طریقے سے عالمی پابندیوں کے ذریعے، سازشوں کے ذریعے، جنگوں کے ذریعے وہ اپنے مقاصد کو اچیو کر رہے ہیں۔ لٹرلی اس ٹائم ظاہراً شیطان کا دنیا کے تمام معیشت، تجارت، ثقافت، میڈیا پر، سیاست پر کنٹرول ہے۔ جنگوں کی دونوں سائڈیں، ظالم اور مظلوم لیڈرز دونوں انہی کے نمائندے ہیں، اور وہ مل کر ایک ایسا جال کریٹ کر چکے ہیں کہ جو اس طرف جائے گا وہ بھی پھنسے گا، اور جو مظلوم لیڈر کے ساتھ جائے گا وہ بھی پھنسے گا۔ دونوں سائڈیں انہی کی اپنی ہیں، اور وہ دجالی نظام کی طرف رفتہ رفتہ غیر محسوس انداز سے دنیا کو، اس ہیومن سویلائزیشن کو بڑھا رہے ہیں۔ اور اس چیز کو جو سمجھ جائے گا وہ کامیاب ہے۔ تو اس لیے یہ ویڈیوز بنانے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کہتے ہیں رشیا یوکرین وار چھوڑ کے آپ امام مہدی کی بات کر رہے ہیں، آپ بات کر رہے ہیں اینڈ ٹائمز وارز کی۔ دیکھو بات یہ، رشیا یوکرین وار کا بھی مقصد وہی ہے، اور اس طرح انڈیا پاکستان جو جنگ ہے اس کا بھی مقصد یہی ہے۔ اور اسی لیے یہ جو مودی جو بات کرتا ہے کل کی اوتار آنے والا ہے، اس کی تیاری کرو، وہ دنیا پر حکومت قائم کرے، کل کی اوتار کون ہے ان کا؟ ٹھیک ہے۔ اسی طریقے سے یہودی کر رہے ہیں کہ ان کا یشیع یا نمائندہ یا اینٹی کرائسٹ، جو ان کا جو ہے مسیحا یا خدا آنے والا ہے، وہ کس کے لیے بات کر رہے ہیں؟ ٹھیک ہے۔ ریڈ ہیفر کی جو موک قربانی تھی وہ اصل قربانی تھی، میں نے بات کی ایک ویڈیو میں، وہ کیوں کی گئی؟ یہ ساری باتیں اسی طرف لیڈ کر رہی ہیں۔ ہم اسے جو بھی رنگ دے دیں، جو پیرائے میں اسے جانچنا چاہیں، یہ ہماری مرضی، لیکن یہ کہ گلوبل ایونٹس جو ہیں ایک دوسرے سے الائنڈ ہیں، طے ہیں۔ ایک بیٹھا یورپ میں مہرے چل رہا ہے، ان کا ایک پپٹ بیٹھا ہے ایشیا میں، ایک بیٹھا ہے پاکستان میں، ایک ہندوستان میں، ایک عرب ملکوں میں۔ ہر ملک میں، ہر سویلائزیشن میں، ہر ریجن میں ان کی نمائندگی ہے، اور ان کے مفادات کے لیے وہ دنیا کو اس طرح سمت اس ریجن کو لے کر جا رہے ہیں، اور مل کر ایک دم ایک بڑا ایونٹ کریٹ ہوگا۔ جب ان کا پورا ماحول ایسا بن جائے گا کہ وہ پوری طرح انسانیت کو اپنی جال میں جکڑ لیں گے، تو پھر وہ بڑی جنگ کا آغاز کریں گے۔ تو اس طرح بڑھ رہا ہے۔ تو ہمارا مقصد اس بڑے مقصد کی آگاہی دینا ہے، اس سازش کے بارے میں بتانا ہے، اس کا پتہ چلانا ہے، تاکہ آپ بے خبر نہ مارے جائیں۔